जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्मुन नहव में पिछली नशिस्त में हमने मौरब और मबनी की गुफ्तगू की थी और ये पढ़ा था कि मौरब हमारे पास दो चीज़ें हैं। एक इस्म मुतमक्किन, मुतमक्किन माने ऐसा इस्म जो एराब को जगह देने के लिए तैयार है, तो इस्म मुतमक्किन। और दूसरा फ़ेल मुज़ारे सिवाय दो सीगों के, या फ़ेल अमर के या नून ताकीद वाला अगर उसमें लग जाए तो फिर तो वो मबनी होता है, वरना उन सीगों को माइनस करके जो बाकी फ़ेल मुज़ारे है वो मबनी है, मौरब है। अलबत्ता मबनी जो है उसके बारे में हमने कुछ चीज़ें पिछले नशिस्त में पढ़ी थी। उसमें हमारे सामने जो चीज़ आई थी मबनी के हवाले से, वो तकरीबन कोई 5-6 चीज़ें थी। ठीक है ना? उसमें एक तो ये कि वो इस्म जो गैर मुतमक्किन हो वो मबनी होता है। गैर मुतमक्किन यानी जो एराब को जगह देने के लिए तैयार ना हो। तो उसके अलावा भी कुछ अक़साम ने देखी थी, वो आप पीछे से रिवाइज़ कर सकते हैं। अलबत्ता आज जो चीज़ हमने शुरू करनी है और ये मज़मून हमारा कई नशिस्तों तक चलेगा। मज़मून बेसिकली क्या है? इस्म गैर मुतमक्किन की अक़साम। इस्म गैर मुतमक्किन यानी वो अस्मा जो एराब को जगह देने के लिए तैयार नहीं है, वो कौन से हैं? उसकी हमारे पास यहाँ 8 किस्में हैं। तो देखिए, पढ़िए क्या लिखा हुआ है। इस्म गैर मुतमक्किन या मबनी एक ही एक चीज़ है कि 8 किस्में हैं। नंबर 1 मुज़मिरात यानी ज़मायर जो होती हैं। नंबर 2 अस्माए मौसूला, ये जुमलों को जोड़ने के लिए या इस्म की वज़ाहत किसी जुमले से जो हम करते हैं वहाँ इस्तेमाल होते हैं। नंबर 3 अस्माए इशारा, करीब के दूर के वो सब इसमें आ जाते हैं। नंबर 4 अस्माए अफ़आल, बाज़ इस्म ऐसे होते हैं जो कि होते इस्म है लेकिन उनमें फ़ेल के माना जो है वो पाए जाते हैं। नंबर 5 है अस्माए अस्वात, ठीक है ना? ये कुछ चीज़ों के जो है वो ख़ास नाम होते हैं, जैसे घोड़े की आवाज़ क्या होती है या इस तरह की चीज़ें, या बाज़ जगहों पर हम किसी चीज़ को मुख्तसर जो है वो कर देते हैं बड़ी चीज़ को, तो उस जगह भी हम ये अस्माए अस्वात जो है वो इस्तेमाल कर रहे होते हैं। इंशाल्लाह इनमें से हर एक अपनी-अपनी जगह पर आने वाला है तफ़सील के साथ। फिर नंबर 6 अस्माए ज़ुरूफ़ है, ये वक़्त और जगह की निस्बत से हमारे अस्मा होते हैं वो। अस्माए किनायात हैं, ये चीज़ें हम इंशाल्लाह देखेंगे। और नंबर 8 होगा मुरक्कब बिनाई। तो ये 8 चीज़ें हैं जो हमारे पास मबनी होती हैं। इनमें से आज जो चीज़ हमने डिस्कस करनी है, वो पहली चीज़ क्या है? मुज़मिरात। ठीक है? तो आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो है मुज़मिरात। तो मुज़मिरात के हवाले से देखिए क्या लिखा हुआ है। मुज़मिरात की 5 किस्में हैं। मुज़मिरात पे आप देख रहे हैं कि फुटनोट का इशारा बना हुआ है, तो फुटनोट देख लें। मुज़मिरात मुज़मर की जमा है और मुज़मर ज़मीर को कहते हैं, और ज़मीर उस इस्म मारफा को कहते हैं जो मुखातिब, मुतकल्लिम या गायब पर दलालत करे, है ना? किसी मारफा, तो ज़मायर सारी की सारी मारफा होती हैं, क्योंकि ज़मायर किसी अननोन के लिए नहीं होती हैं। ज़मायर जो है वो हमारे किसी नोन इस्म के बारे में ही आ रही होती हैं। अच्छा, अब बता रहे हैं कि ये जो ज़मायर हैं इसकी 5 किस्में हैं। आम तौर पर 2 ही किस्में ज़िक्र की जाती हैं, एक मुनफ़सिल और एक मुत्तसिल। लेकिन यहाँ जो मुनफ़सिल हैं, उनके अंदर थोड़ी-सी वैरायटी आ रही है, और जो मुत्तसिल हैं, उनके अंदर भी थोड़ा-सा उसको बढ़ाया गया है। तो हमारे पास रफ़ा में 2 तरह की ज़मीरें होती हैं। रफ़ा में 2 तरह की ज़मीरें होती हैं, मुनफ़सिल वाली भी होती हैं और मुत्तसिल वाली भी होती हैं। है ना? मुनफ़सिल वाली वो हैं जो हम इससे पहले पढ़ते रहे हैं, हुआ, हुमा, हुम, हिया, हुमा, हुन्ना, उनको कहते हैं मरफ़ू मुनफ़सिल। वो फ़ासले से आती हैं और रफ़ा में होती हैं। लेकिन जुड़ कर भी रफ़ा में ज़मीरें आती हैं, वो कौन-सी हैं? वो भी सबसे पहले उसी का ज़िक्र आ जाएगा। फिर जो मुत्तसिल ज़मीर है, उसमें नसब वाली ज़मीर भी होती है, और जो नसब की ज़मीर है वो फ़ासले से भी आती है, और जो मुत्तसिल ज़मीर है वो जर में भी आती है। मालूम हुआ कि जर में जो ज़मीर है वो हमेशा मुत्तसिल वाली ही आएगी। अलबत्ता रफ़ा और नसब में दोनों तरह की ज़मायर हमारे पास मौजूद हैं। तो पहली ज़मीर जिसको हम अभी देख रहे हैं वो है ज़मीर मरफ़ू मुत्तसिल। तो हमने जो माज़ी की गर्दान पढ़ रखी है, माज़ी की गर्दान जो पढ़ी है, उसमें हम जो देखते हैं ना सीगे, हर सीगे के अंदर क्या है? ज़मीर है। हर सीगे के अंदर ज़मीर है। तो असल में हमारे पास जो ज़मायर हैं वो ये हैं। ये ता पेश तू, नून अलिफ ज़बर ना,
ता जबर ता, तुमा, तुम, ती, तुमा, तुन्ना, फिर ये वाव, फिर इसी में हमारे पास ये ता अलिफ जबर ता और ये नून जबर ना। अच्छा और ये अलिफ, ये भी आप इसमें शामिल कर लें। तो ये जो सीगे हैं इनके अंदर ज़मायर मौजूद हैं। तो अगर हम इनमें ज़मायर का चार्ट बनाने की कोशिश करें तो यहाँ आपको बना के दिखाते हैं। तो हमारा जो ज़मायर का चार्ट बनेगा उसमें पहला जो सीगा है क्या होता है उसमें फ़ाअला। तो फ़ाअला के अंदर जो है ये हुआ की ज़मीर ये छुपी हुई होती है। जो छुपी हुई ज़मीर होती है उसको हम कहते हैं ज़मीर मुस्ततर। क्या कहते हैं? ज़मीर है मुस्ततर यानी छुपी हुई ज़मीर। अलबत्ता इसका जब हम दूसरा सीगा बनाते हैं तो क्या बनता है? फ़ाअला। तो इसमें हमारा ये जो अलिफ होता है ये हमारे पास तस्निया की ज़मीर के तौर पर आ जाता है। तो ये अच्छा जो फ़ाइल होते हैं वो हमेशा किस हालत में होते हैं? रफ़ा में होते हैं। लिहाज़ा ये जो ज़मायर हैं ये भी रफ़ा में समझी जाएंगी। इस तरीके से फ़ाअलू आएगा। तो ये जो वाव है ये हमारे पास ज़मीर है। ये जो वाव है ये बतौर ज़मीर है। अच्छा जिन सीगों में ये ज़मीर नज़र आ रही है यानी ऐसे अलिफ है वाव हमें नज़र आ रहा है इनको हम कहते हैं ज़मीर बारिज़। तो ज़मीर दो तरह की होगी यानी एक तो ओवरऑल कैटेगरी में आएगी लेकिन उस कैटेगरी के अंदर भी हमारे पास भी दो तरह की कुछ ज़मीरें होंगी जो छुपी हुई होंगी उनको हम ज़मीर मुस्ततर कहेंगे और कुछ ज़मीरें होंगी जो झलक उनकी हमें नज़र आ रही होगी उनको ज़मीर बारिज़ कहते हैं। ये अगर आपको मौका मिले कभी कुरान मजीद की तरकीब के हवाले से अरबी कुतुब पढ़ने का तो वहां पर इन दोनों तरह की ज़मायर का तस्करा जो है वो मिलेगा। हम इंशाल्लाह आगे चल के इन चीज़ों को देखेंगे भी। अच्छा फिर हमारे पास ये आ जाता है सीगा फ़ाअलत वाला। तो इसके अंदर भी जो ज़मीर है वो हिया की है और ये भी ज़मीर मुस्ततर ही हमारे पास आ रही है, ज़मीर मुस्ततर। फिर फ़ाअलत के बाद क्या है? फ़ाअलता। अच्छा अब जितनी भी इस इन यानी पहले और चौथे सीगे के अलावा जितने भी सीगे हैं उन सब की ज़मीर बारिज़ है यानी वो नज़र आने वाली ज़मीर है। तो फ़ाअलता में ये हमारे पास ता की ज़मीर है। फिर फ़ाअलना में ये नून निस्वा ये हमारे पास एक तरह की ज़मीर का काम कर रही है। फिर फ़ाअल ता तो ये जो ता है ये हमारे पास ज़मीर बारिज़ है। फिर यहाँ पे तुमा की ज़मीर है, यहाँ तुम की ज़मीर है, यहाँ ती की ज़मीर है, तुमा है, तुन्ना है, फिर तू है और ना। तो ये जो ज़मायर का सेट है ये कहलाता है क्या? ज़मीर मरफू मुत्तसिल। यानी मुत्तसिल में रफ़ा की ये ज़मीरें हमारे पास मौजूद। ठीक है रफ़ा में ये मुत्तसिल ज़मायर हमारे पास मौजूद हैं और ये जब भी कभी फेल आता है तो उसके साथ साथ ये जुड़ी हुई ज़मीरें ही आ रही होती हैं। तो इसमें ज़रा किताब में आप देखें ये नोट कर लें थोड़ा सा तो फिर किताब में देखते हैं। ठीक है आइए किताब की तरफ देखें क्या लिखा हुआ है। ज़मीर मरफू मुत्तसिल, ये देखें ज़मीर मरफू मुत्तसिल यानी फाइल की वो ज़मीर जो फेल से मिली हो। ये कितनी है जी? 14 है। क्योंकि हमारे पास 14 सीगे हैं तो हमारे पास ये 14 ज़मायर बन जाती हैं। ठीक है ये तो हम देखते रहे। ये अगली ज़मायर की तरफ आते हैं। अगली ज़मीर कौन सी है जी हमारे पास? मरफू मुनफसिल। ये मरफू मुनफसिल वो है जो हम बचपन से पढ़ते चले आए हैं यानी फाइल की वो ज़मीर जो फेल से जुदा हो। फेल से जुदा हो, फेल के अंदर फेल का हिस्सा नहीं है वो फेल से अलग है। या यूं कह ले कि ये वो ज़मायर हैं जो मुब्तदा बनकर आ रही होती हैं। तो इसमें अच्छा इन्होंने शुरू किया है मुतकल्लिम से। कहाँ से शुरू किया? अना नाहनु। उसके बाद यानी फर्स्ट पर्सन फिर सेकंड पर्सन पे आ गए हाजिर। तो अंता अंतुमा अंतुम, अंती अंतुमा अंतुन्ना और उसके बाद फिर वो गए हैं गायब पर। हुआ हुमा हुम, हिया हुमा हुन्ना। और आमतौर पे हम जो पढ़ रहे होते हैं वो गायब, मुखातिब और फिर मुतकल्लिम पर आते हैं। तो कोई भी तरतीब आप फॉलो कर सकते हैं। ये कोई हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि आप मुतकल्लिम से ही शुरू करेंगे या ये भी कोई लाजिम नहीं है कि आप गायब से ही शुरू करेंगे।
لیکن یہ ضرور ہے کہ ان دو میں سے ہی کوئی ایک آپشن لیں گے. یہ نہیں کہ آپ مخاطب سے شروع ہو جائیں. آپ کا یہ اختیار تو ہے کہ متکلم سے شروع کر لیں, یا یہ اختیار ہے کہ آپ غائب سے, لیکن یہ نہیں کہ آپ مخاطب سے شروع ہو جائیں. وہ درمیان والی ضمیر ہے, درمیان میں ہی آئیں گے. تو آئیے اب ہم ان میں سے ایک ایک کے معنی دیکھ لیتے ہیں. ہوا کا مطلب ہے وہ ایک مرد, ہما وہ دونوں مرد, ہم وہ سب مرد, ہیا وہ مونس, پھر ہما وہ دونوں مونس, ہننا وہ سب مونس, انتا تم ایک مرد, انتما تم دونوں, انتم تم سب, انتی تم مونس, انتما تم دونوں مونس, انتنا تم سب مونس, انا میں, اور نحنو ہم. ٹھیک ہے, یہ دو طرح کی ضمائر ہمارے پاس ہو گئی. اب ہم آتے ہیں تیسری طرح کی ضمائر کی طرف. ٹھیک ہے, تو اچھا یہ ضمائر ہم کیوں پڑھ رہے ہیں؟ ہم بیسیکلی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس مبنی چیزیں کیا ہیں, تو مبنی چیزوں کے حوالے سے ہم ان کا ذکر کریں. تو ضمیر منصوب متصل, ان کو بھی آپ نے پڑھا ہوا ہے, ان سے بھی آپ کی اچھی واقفیت ہے. اب یہ کیا ہے؟ یہ نصب میں ہے اور متصل ہے, جڑ کر آ رہی ہیں فعل کے ساتھ. تو مفعول کی وہ ضمیر جو فعل سے ملی ہو, یہ بھی کتنی ہے؟ یہ بھی 14 ہے. اچھا اب یہاں پر اگر ہم غائب سے شروع کریں تو ہو کی ضمیر ہے اصل میں, ضربہ ہو, تو ہو کی ضمیر, پھر ہما, پھر ہم, پھر ہا, ہما اور ہننا. تو ضربہ ہو مطلب ہوگا اس نے اس کو مارا, اس نے اس کو مارا. تو ضربہ کے اندر ایک ضمیر ہے جو کہ مستتر ہے, چھپی ہوئی ہے فاعل کے طور پر, اور ایک ہو کی ضمیر اس کے ساتھ آ گئی متصل منصوب, یعنی مفعول بن کر. تو جو ہمارا مفعول ہے وہ اسم بھی ہو سکتا ہے, اور جو ہمارا مفعول ہے وہ ضمیر کی صورت میں بھی آ سکتا ہے. لیکن مفعول کا مقام کیا ہوتا ہے کہ وہ نصب میں آتا ہے, لہذا اس کی جگہ اگر ضمیر بھی آ رہی ہے تو وہ بھی نصب میں ہی شمار ہوگی. ضربہ ہما, اس نے ان دونوں کو مارا. ضربہ ہم, اس نے ان سب کو مارا. ضربہا, اس نے اس مؤنث کو مارا. ضربہ ہما, اس نے ان دونوں مؤنث کو مارا. ضربہ ہننا, اس نے ان سب مؤنث کو مارا. پھر مخاطب میں آ جائیے, تو ضربہ کا, اب ضمیر کیا ہے؟ کا, تو اس نے تمہیں مارا. ضربہ کما, اس نے تم دونوں کو مارا. ضربہ کم, اس نے تم سب کو مارا. ضربہ کی, اس نے تمہیں مارا. ضربہ کما, اس نے تم دونوں کو مارا. ضربہ کننا, اس نے تم سب مؤنث کو مارا. پھر ضربہ نی, اس نے مجھے مارا. اور ضربہ نا, اس نے ہم سب کو مارا. تو اگر یہ متصل منصوب ضمائر کو الگ سے میں لکھوں آپ کے لیے, تو یہ بن جاتی ہے ضمیر ہو, پھر ہوما, پھر ہم, پھر ہا, ہما, ہننا. یہ ہماری ہو گئی غائب کی ضمیریں, مذکر کی, اور یہ مؤنث. پھر ہے کا, پھر ہے کما, پھر کم, پھر کی, کما اور کننا. یہ ہے ہمارے پاس حاضر یا مخاطب کی, یہ مذکر کی, اور یہ مؤنث کی. اور پھر متکلم میں ہمارے پاس یا بھی استعمال ہوتی ہے, اور یا ساکن بھی استعمال ہوتی ہے. دونوں طرح سے ہم استعمال کرتے ہیں. اور متکلم میں جو ہے وہ پھر آ جاتی ہے ہمارے پاس جی نا کی ضمیر. تو یہ ہمارا ہے مذکر و مؤنث متکلم. تو اس طرح کی یہ ہمارے پاس بن جائے. تو اس میں اگر آپ کوئی اور فعل لیں, مثال کے طور پہ خلقہ, تو خلقہ, اس نے اس کو پیدا کیا. خلقہما, اس نے ان دونوں کو پیدا کیا. خلقہم, اس نے ان سب کو پیدا کیا. خلقہا, اس نے اس مؤنث کو پیدا کیا. خلقہما, اس نے ان دونوں کو پیدا کیا. خلقہن, اس نے ان سب کو پیدا کیا. خلقکا, اس نے تمہیں پیدا کیا. پھر خلقکما, اس نے تم دونوں کو پیدا کیا. خلقکم, اس نے تم سب کو پیدا کیا. خلقکی, اس نے تجھ مؤنث کو پیدا کیا. خلقکما, تم دونوں کو پیدا کیا. خلقکن, تم سب مؤنث کو پیدا کیا. اچھا یہاں پر یہ جو صیغہ ہے یا کی جو ضمیر ہے, یہ اصل میں کرتی کیا ہے کہ اپنے سے پیچھے والے جو بھی الفاظ آتے ہیں ان کو زیر قبول کرواتی ہے. ٹھیک ہے نا. مثال کے طور پہ میرے پاس لفظ ہے قلم,
اس قلم کو اگر میں یا کی طرف منسوب کروں گا یعنی مضاف بنا دوں گا اور یا کو مضاف لے تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ میں اس کو لکھتا قلم اور یا، لیکن یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیش اور یا کی بنتی نہیں ہے، یا کی بنتی ہے زیر کے ساتھ، تو اس لیے یہ یا کرتی ہے کہ بھائی میرے ساتھ اگر آپ نے چلنا ہے تو آپ کو زیر قبول کرنا پڑے گا۔ تو وہ قلم بڑا شریف سا آدمی ہے، وہ کہتا ہے جی ٹھیک ہے میں آ گیا، میں بن گیا قلمی، میں قلمی بن گیا۔ لیکن اب اس میں ہمیں مسئلہ یہ آتا ہے کہ یہ حالت کیا ہے، یہ رفع میں ہے، نصب میں یا جر میں؟ کیونکہ اگر قلم پہ پیش کی جگہ زبر ہوتی تب بھی میرا یہی بن جاتا، اور زیر ہوتی تب بھی یہ بن، تو تھوڑی سی ہمیں مشکل آتی ہے۔ لیکن یہ اسم ہے، یہ اس یا کی خاطر قربانی دے دیتا ہے کہ چلو میں اس کے ساتھ گزارا کر لیتا ہوں۔ لیکن جو ہمارے فعل ہوتے ہیں، جو ہمارے فعل ہوتے ہیں وہ یہ قربانی دینے کو تیار نہیں ہوتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یعنی اگر میں مثال کے طور پہ ضربہ کا فعل لیتا ہوں اور اس کے ساتھ میں یا کی ضمیر لگاؤں تو یہ یا تو کہے گی بھائی میرے ساتھ آنا ہے تو زیر قبول کرو، اور اگر میں نے ابھی بھی اس یا کی بات مان لی تو یہ تو کچھ اس طرح بن جائے گا ضربی، ایسی ہوگا نا، ضربی بن جائے گا۔ تو یہ تو فعل کا وزن ہی چینج ہو گیا اس میں، کیونکہ فعل میں تو فعلا ہوتا ہے، فعل میں فعالی تو نہیں ہوتا، تو یہ تو فعل کی شکل ہی بدل جائے گی اگر ہم نے اس یا کی زیادہ چلنے دی تو۔ لیکن یا بھی کہتی ہے کہ نہیں بھائی میرے ساتھ تو جو آئے گا وہ زیر قبول کر کے ہی آئے گا۔ اب مسئلے کا حل کیسے نکالیں؟ وہ بھی ڈھیٹ ہے اور یہ یا جو ہے وہ بھی اپنی جگہ سے ہلنے کو تیار نہیں ہے، تو اس مسئلے کا حل نکالنے کے لیے ہم بیچ میں لے کر آئے نون کو۔ تو ایک نون کو ہم لے کر آتے ہیں اور وہ نون ہم اس یا سے پہلے لگا دیتے ہیں۔ ہم اس یا کو کہتے ہیں کہ تمہیں جو زیر دینے کا شوق ہے وہ اپنے اس نون پہ پورا کر لو، ٹھیک ہے، فعل کو مت چھیڑو، ہمارے فعل کو مت چھیڑو، تمہیں زیر چاہیے، ہم یہ نون تمہیں دے رہے ہیں، اس پر زیر لگا کے اور اپنے ساتھ اس کا کام چلا لو۔ تو اب کیا ہوا، ہمارا فعل بھی اپنی اصل شکل میں بچ گیا اور ہماری ضمیر کی جو زیر والی خواہش تھی وہ بھی پوری ہو گئی۔ تو اس نون نے آ کر جو ہے وہ ہمیں بڑی مشکلوں سے بچا لیا، اس لیے اس نون کا نام رکھا گیا نون وقایا۔ وقایا کے معنی ہوتے ہیں بچانے والا، اس نے عربی گرامر کا ایک بڑا مسئلہ ہمارے لیے حل کر دیا، اس لیے اس کا نام رکھا گیا نون وقایا۔ اور یہ افعال کے ساتھ عموماً بہت ساری جگہوں پر استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ نون وقایا کی کہانی تھی جو میں نے آپ کو سنانے کی کوشش کی، امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ گئی کہ مسئلہ کیا ہے، کیوں ہمیں یہ نون لانا پڑتا ہے۔ اسم کے ساتھ ضرورت نہیں پڑتی کیونکہ اسم ایڈجسٹ کرنے کو تیار ہے، لیکن فعل کو ہم ایڈجسٹ نہیں کر سکتے کیونکہ اس کا وزن پھر چینج ہو جاتا ہے۔ تو یہ کام ہے، تو اسی لیے آپ دیکھیں گردان میں جو ہے یہاں پر کیا لکھا ہوا ہے، ضربنی، یہ نی لکھا ہوا ہے۔ تو اب یہاں دیکھیں ترکیب کے اعتبار سے پڑھیں کیا لکھا ہوا ہے کہ ضربہ فعل ہے، اس میں ضمیر ہوا اس کا فاعل ہے، اور نون وقایا کا، یہ وقایا کا لفظ یہاں لکھا ہوا ہے، نون وقایا کا ہے اور یا وہ ضمیر متکلم ہے، وہ مل کر مفعول بن گئے۔ تو فعل اپنے فاعل اور مفعول بھی سے مل کر جملہ فعلیہ خبریہ بن گئے۔ اچھا اب ہمارے پاس دو طرح کی ضمیریں اور باقی ہیں، یہ ہم انشاءاللہ پھر اپنی اگلی کلاس میں ڈسکس کر لیں گے، اور مزید جو ہمارے پاس اسماء غیر متمکن ہے اس میں اسم موصولہ کو بھی ہم انشاءاللہ اگلی کلاس میں ٹچ کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو آپ سے اگلی کلاس میں پھر ملاقات ہوگی جی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔